अस्सलाम वालेकुम एंड हाय एवरीवन। अ वेरी वार्म वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खैर व आफ़ियत से रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, हर तरह की बीमारी, तकलीफ़, परेशानी और मुसीबत से अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज सुबह नाश्ते में सिर्फ मैं और मेरे हस्बैंड ही शामिल थे। बच्चे सोए हुए थे। आजकल घर में ज़रा छुट्टियों का माहौल बना हुआ है, इसलिए बच्चे थोड़ा सा लेट सोते हैं और कभी टीवी या गेम वगैरह में अगर इन्वॉल्व हों तो फिर थोड़ा सोने में लेट हो जाए तो सुबह तकरीबन 9 बजे के करीब उठते हैं। और इसलिए नाश्ता हम दोनों ने सिर्फ किया। बच्चे उठें तो फिर बाद में उनको दोबारा नाश्ता बना दिया जाता है। तो बहरहाल नाश्ता बहुत सिंपल था। स्क्रैम्बल्ड एग्स थे, टोस्ट और चाय। तो उसके बाद जो है बाकी दिन की मसरूफियात चलती रहीं। आज मैंने जो पिछले अपने व्लॉग में भी मैंने बताया था कि मेरे बेटे मुसब के लिए हमने मैट्रेस बाय किया था। तो उसके लिए मैंने सोचा कि एडिशनल उस पर कवर चढ़ा दिया जाए ताकि ज़रा अच्छा रहे, साफ़ सुथरे तरीके से मैट्रेस महफूज हो जाए। तो उसके लिए मैं वॉलमार्ट से कुछ फैब्रिक लेके आई थी और काफ़ी ये बड़ा मतलब प्रोजेक्ट था मैट्रेस का कवर सीते हुए। आम तौर पे हमें इतना ज़्यादा इस चीज़ का पता भी नहीं होता कि कैसे उस चीज़ को, लेकिन बहरहाल कोई बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं था इसका कवर सीना, सिंपल ही था। बस ये कि ज़रा बड़े साइज़ की चीज़ को थोड़ा सा हैंडल करना मुश्किल होता है। तो और कोशिश थी कि इसमें कोई झोल ना आए, बिल्कुल स्नग फिट हो इसके ऊपर और इसके कॉर्नर्स जो हैं और एजेस वो अच्छे तरीके से जो हैं वो स्ट्रेच होके इसके ऊपर आए। तो बहरहाल सी लिया। और इसका मैट्रेस जो है वो भी मैंने अपने बेड के ऊपर ला के रखा हुआ था बार बार उसको नापने के लिए, इसलिए ये प्रोजेक्ट टेबल पे नहीं हो सकता था। तो मैंने अपने बेड पे ही मशीन रखी हुई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे से ये सिल के तैयार हो गया और जैसा मैं चाहती थी बिल्कुल वैसे ही तैयार हुआ। तो आप भी मुझे इसे देख के बताइएगा कि आपको मेरा ये प्रोजेक्ट कैसा लगा। आजकल घर में रहते हुए चूँकि बाहर वगैरह कहीं हम नहीं जा रहे, तो इसलिए कुछ ना कुछ मैं ऐसा निकाले रखती हूँ प्रोजेक्ट या ऐसी चीज़, जैसे कोई पेंडिंग स्टिचिंग के जो भी मेरे प्रोजेक्ट्स थे वो मैं कुछ ना कुछ प्लान कर लेती हूँ और उसके ऊपर फिर अमल होता है। तो इस तरह कुछ अचीव भी हो जाता है और वक्त भी अच्छे से गुजर जाता है। हस्बैंड जो है वो अपनी बुक रीडिंग में और इन चीज़ों में या टीवी पे न्यूज़ वगैरह ज़्यादातर। तो इस तरह हमारा दिन जो है अपनी अपनी मसरूफियत में हर एक का गुजर जाता है। मेरी मसरूफियत तो खैर पहले से बहुत बढ़ चुकी है। मैं पहले ज़्यादा फारिग रहती थी और आजकल ये है कि बच्चे भी घर पे हैं माशाल्लाह से और हस्बैंड भी वापस आ गए हैं। तो सारा दिन माशाल्लाह खाना पीना, बर्तन सफाई, हर काम, लॉन्ड्री, सभी काम बढ़ चुके हैं पहले से। लेकिन कोई ऐसी मतलब बड़ी बात नहीं है। अगर हम इस वक्त माशाल्लाह से सब इकट्ठे हैं तो हेल्पिंग हैंड्स भी हैं। मेरे बच्चे मेरी अच्छे से हेल्प करवाते हैं और हर काम में, लॉन्ड्री में, सफाई में, डिशेस में। बल्कि जब से बच्चे घर आए हैं मुझे डिशेस तो वो करने ही नहीं देते। सब बच्चे बारी बारी डिशेस जो हैं वो कर लेते हैं। अगर डिश वॉशर में भी लगाने हो तो वही लगाते हैं। मेरा काम सिर्फ कुकिंग ही होता है, सफाई भी बच्चे ही कर लेते हैं। तो बल्कि बच्चों के आने पे मुझे काफ़ी आराम भी रहता है। तो बाकी ये है कि मसरूफियत सभी की बढ़ जाती है और अल्लाह ताला खैर आफ़ियत रखे। ये फ़ेज़ भी ओवर हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। सब अपने अपने कामों पर रवाना हो जाएंगे। बस यही दुआ है अल्लाह ताला से कि ये मुश्किल घड़ी खैर आफ़ियत से गुज़र जाए दुनिया भर के लिए। और जो परेशानी दुनिया इस वक्त फ़ेस कर रही है और हम सब कर रहे हैं,
اللہ پاک اس سے سب کو محفوظ رکھے اور یہ پریشانی دور ہو جائے عافیت کے ساتھ بغیر کسی نقصان کے۔ تو آج ڈنر میں بہت سمپل سا رکھا ہوا تھا کوکنگ کے حساب سے، ویسے تو ماشاءاللہ سے ٹھیک تھا سبھی کچھ تھا اس میں۔ میں نے چکن جو ہے وہ میرے ہسبینڈ کو اس طرح کی اسٹر فرائی یا اس طرح کی چیزیں کافی پسند ہیں، تو آج میں نے ان کی پسند کا ڈنر بنایا تھا، کیونکہ جب سے آئے تھے پاکستان سے تو کوئی خاص ایسا میں نے کچھ ان کے لیے ان کی پسند کا نہیں بنایا تھا، کیونکہ جیٹ لیگ تھا اور کچھ تھکے ہوئے تھے، کچھ یہ پریشانی چل رہی تھی وبا کی، تو اس حساب سے پھر سمپل سا جو بھی گھر میں ڈیلی پک رہا تھا وہی پک رہا تھا۔ تو آج پھر میں نے ان کی پسند کا کھانا بنایا۔ یہ بھی سمپل ہی ہے بیسیکلی، اس میں چکن اسٹر فرائی ہے اور اس کے ساتھ تھوڑی سی میں نے بروکلی اور شملہ مرچ جو ہے وہ بھی ساتھ میں اسٹر فرائی کر لیا تھا، موٹے موٹے انین چنکس بھی ڈال دیے تھے، اور اس میں فار سم ریزن اس کا درمیان کا کلپ جو ہے پتہ نہیں کیوں وہ ڈیلیٹ ہو گیا، نہیں وہ میرے ریکارڈز میں تھا، حالانکہ میں نے ریکارڈ تو کیا تھا، لیکن پتہ نہیں کیا ریزن ہوئی کہ وہ اس میں سے بالکل غائب ہو چکا تھا کلپ، جس میں میں نے اس میں سیزننگ وغیرہ ایڈ کی ہے۔ تو بہرحال وہ میں زبانی بتا دیتی ہوں کہ اس میں میں نے سالٹ، بلیک پیپر اور تھوڑی سی ریڈ چلی پاؤڈر لائک جسٹ 2-3 پنچز، اور اس کے ساتھ ہنی کے 2 بڑے چمچ بھر کے اس میں ڈالے تھے چکن میں اسٹر فرائی کرتے ہوئے۔ باقی وہی سمپل سی ویجیز ہیں اس میں، اور بس ان کو اسٹر فرائی کر کے چکن کو تھوڑا سا اوور کوک کیا تھا، کیونکہ آج کل جو بھی سلسلہ چل رہا ہے بیماری کا یا پریشانی کا، تو اس میں میں میٹ کو اوور کوک کرتی ہوں، اس وجہ سے تھوڑی سی اس کی شکل میں بھی فرق آ جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ صحت کے لیے جو چیز ضروری ہے وہ ضرور کرنی چاہیے۔ اسی طرح میں نے کٹنگ بورڈ کا استعمال جو ہے وہ بالکل چھوڑ دیا ہے، کیونکہ جتنا مرضی صاف کر لو کٹنگ بورڈ پہ کچھ نہ کچھ جرمز وغیرہ رہنے کا ڈر ہوتا ہے، تو اس وجہ سے میں نے کٹنگ بورڈ وغیرہ واش کر کے بالکل اٹھا دی ہیں، اور میں جتنی بھی کٹنگ ہے جتنا بھی پریپ ہے وہ میں سارا ہاتھ سے ہی کرتی ہوں۔ تو بہرحال اللہ کا شکر ہے، اس کا احسان ہے، اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے، تو سب ٹھیک ٹھاک سلسلے زندگی کے چل رہے ہیں، کوئی خاص رکاوٹ یا پریشانی نہیں ہے۔ ان چھوٹی چھوٹی باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، انسان زندگی میں 100 طرح کے وقت اور حالات آتے ہیں، تو اس حساب سے بس کوئی ان معمولی باتوں سے کچھ فرق نہیں پڑتا۔ تو کھانے میں ہم نے ڈنر میں آج میں نے یہ چکن اور ویجیز اسٹر فرائی کے ساتھ میں نے تھوڑے سے کروسان، بیک پوٹیٹوز، اور تھوڑا سا اوون میں نے کارن بھی روسٹ کیا تھا، تو سب نے بہت انجوائے کیا۔ آپ کو ہمارا ڈنر کیسا لگا ضرور کامنٹ کر کے بتائیے گا پلیز، اور آپ کو آج کی ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو پلیز لائک، کامنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے ویڈیو کو سبسکرائب نہیں کیا اور میرے چینل پہ آتے ہیں تو پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، اور ہٹ دا لائک بٹن اف یو لائک دس ویڈیو پلیز، اور اس کے بعد مجھے بہت ساری اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملتی ہوں میں نیکسٹ ٹائم، تب تک کے لیے آپ سے میں اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔